बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तमाम देखने वालों और समातों से टकराने वाली आवाज़ को सदाम रियाज का प्यार और मोहब्बतों भरा सलाम। फास्ट न्यूज़ नेटवर्क इस्लामाबाद की स्क्रीन पर आज प्रोग्राम के मेहमान मावन खसूसी बराए वज़ीर आला पंजाब, CEO सेंटोरस इस्लामाबाद, मैनेजिंग डायरेक्टर सरदार ग्रुप ऑफ कंपनीज जनाब सरदार तनवीर इलियास साहब। तनवीर इलियास साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। एक मारूफ व मकबूल बिजनेसमैन को क्या ज़रूरत पेश आई कि आज़ाद कश्मीर के सियासत जैसे पुरखार रास्तों पर तशरीफ़ लाए? बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम के लिए, मेरे इंटरव्यू के लिए आपने टाइम निकाला, आप यहाँ पे तशरीफ़ लेके आए। तो इस तरह के मिलते जुलते सवालात अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं, तो मेरा जवाब इसमें यह होता है कि देखें, बिज़नेस हमने किया, अल्हम्दुलिल्लाह हम करते भी हैं, हमारी फैमिली बिज़नेस के अंदर है। तो वो आज़ाद कश्मीर की सियासत हो, वो पंजाब की सियासत हो, तो किसी भी सियासत में शायद मेरी अपनी इतनी प्रायोरिटी नहीं थी, लेकिन जो हमारी लीडरशिप है, इमरान खान साहब ने मुझे एक ज़िम्मेदारी दी थी पंजाब के अंदर, और अभी उन्होंने हमें ये कहा कि आप आज़ाद कश्मीर में PTI को मजबूत करने के लिए काम करें। तो हम उसी मैंडेट के तहत, जो इमरान खान साहब की हमसे एक्सपेक्टेशन थी, तो मैं उसी मैंडेट के मुताबिक काम कर रहा हूँ। तो इसमें मैंने ये देखा कि शायद मेरी तो शायद ज़रूरत ना हो, ना मुझे कोई इसका फ़ायदा है, लेकिन एक मैं गुजारिश किया करता हूँ कि आज़ाद कश्मीर की सियासत को, आज़ाद कश्मीर के आम आदमी को मेरे सियासत के अंदर दिलचस्पी लेने से फ़ायदा होगा। और लोगों की तवक्कुआत भी हैं, तो वो इंशाल्लाह लोगों की तवक्कुआत पूरी भी होंगी। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि अगर कोई नुकसान होता है, लेकिन लोगों को अगर फ़ायदा है, तो मुझे उसके लिए जाना चाहिए जहाँ पे आम आदमी का फ़ायदा है। तनवीर इलियास साहब, सियासी मुखालफिन की तरफ से आप पर इल्ज़ाम है कि आप रियासत आज़ाद कश्मीर की जियोग्राफी से नावालिद हैं, आप इससे नावाकिफ़ हैं। मुखालफिन के इस इल्ज़ाम को किस एंगल से देखते हैं? देखिए, जो इस इलाके की जोग्राफ़ी से वाकिफ़ है, उनने जो तीर मारे हुए वो सारी दुनिया ने देखे। तो प्रोपेगेंडे के हवाले से वो कभी कोई बात करेंगे, कभी कोई बात करेंगे, लेकिन उन्होंने जोग्राफ़ी नाप के क्या किया है। आप आज़ाद कश्मीर की लीडरशिप में से किसी आदमी को भी मेरे साथ किसी डायरेक्ट लाइव प्रोग्राम के अंदर बैठाएं, सही, वो आज़ाद कश्मीर की जोग्राफ़ी के ऊपर, डेमोग्राफी के ऊपर भी बात करें, आज़ाद कश्मीर और कश्मीर की हिस्ट्री के ऊपर भी बात करें, और दुनिया के हवाले से भी किसी भी मौजू पे बात कर लें। मैं जब भी मीडिया से बात करता हूँ, अभी आपसे बात कर रहा हूँ, मैंने कभी किसी से ये नहीं पूछा कि आपने सवाल क्या करना है। और मेरा कभी, अभी आपके साथ प्रोग्राम कर रहा हूँ, मैं अल्लाह ताला की ब्लेसिंग है कि मेरा कभी रीटेक नहीं होता। तो आप किसी भी लीडर को, जिसको अपने इल्म और तजर्बे के ऊपर नाज हो, वो मेरे साथ ज़रूर बैठे, मेरे साथ किसी भी टॉपिक के ऊपर बात करना चाहे, कोई भी दुनिया के एंकर आप मुकर्रर कर दें, मैं कभी किसी से नहीं पूछूंगा कि किस प्रोग्राम पे मेरे साथ बात करनी है। तो मैं इसके लिए बिल्कुल ओपन हूँ, वो बात करें। तो अगर उनको ज़्यादा मालूमात होगी तो बिल्कुल आज़ाद कश्मीर के लोग उनको प्रेफर करेंगे। तनवीर इलियास साहब, आज़ाद कश्मीर की सियासत में जिस हल्के से आप इलेक्शन लड़ने के लिए मैदान में मौजूद हैं, इस हल्के में 2016 में मुश्ताक मिनाज साहब तशरीफ़ लाए। उन्होंने एयर एम्बुलेंस सर्विस और आर्ट के अस्पताल जैसे बड़े मनसूबों का ऐलान किया, और जो आपके ऐलानात हैं वो IT सेंटर और कैडेट कॉलेज, वो मैज़ लॉलीपॉप होंगे या उस पर अमल दरामद किया जाएगा? ये गुजारिश करूँगी, मैंने न सिर्फ इस बस्ती के हवाले से बल्कि आज़ाद कश्मीर में जब भी मेरा कोई प्रोग्राम हुआ है, तो मैं एक चीज़ के ऊपर बिलीव करता हूँ कि आप जो कहें वो चीज़ हो जाए। सही। और एक जो बिज़नेस बैकग्राउंड करने वाले आदमी की जो बैकग्राउंड होती है, जो बिज़नेस करता है, उसकी क्रेडिबिलिटी ये होती है कि उसके ऊपर लोग उसके कहे गए अल्फाज की बुनियाद पे अरबों रुपये लगाते हैं। और हम बाज़ औक़ात कोई प्रोजेक्ट अनाउंस करते हैं, ये शायद हमारे सियासी लोगों को इस पर तसव्वुर भी ना हो, चूँकि उनका जो रेवेन्यू होता है वो किसी और एंड से होता है। मैं अगर कहता हूँ कि मैं ये प्रोजेक्ट करने जा रहा हूँ, तो बाज़ औक़ात 3 या 4 दिन के अंदर लोग 5 से 10 बिलियन उस प्रोजेक्ट के अंदर जमा करा देंगे। तो वो किस चीज़ के पीछे जमा करेंगे? प्रोजेक्ट तो ऑन ग्राउंड नहीं हुआ करता, वो मेरे अल्फाज होते हैं, मेरे वर्ड्स होते हैं कि जिसके ऊपर लोगों को यकीन होता है कि ये जो कह रहा है ये चीज़ हो जाएगी, और लोग पैसे लगाते हैं। हम ये जो एयर एम्बुलेंस है, ये जो दूसरी चीज़ें मैंने जो कल प्रोजेक्ट अनाउंस किए हैं, ये अभी कुछ है। मैं बस्ती के हवाले से इससे बहुत बड़ा विजन रखता हूँ। सही। मेरी जो अपनी एक्सपेक्टेशन है, मैंने लोगों को कहा है कि आपको ये कहने की ज़रूरत नहीं, आपको फ़रोई मामलात में, छोटे मोटे मैटर्स में मैं उलझाना नहीं चाहता कि यहाँ पे ये सड़क आ जाएगी, यहाँ पे ये पाइप गुजरेगा, यहाँ से तार गुजरेगी। मैंने चंद एक प्रोजेक्ट्स में से चंद सेलेक्ट किए हैं। मैं जो IT सॉफ्टवेयर पार्क की बात कर रहा हूँ, आप एक यंग आदमी को बहुत बेहतर पता है कि मैं IT सॉफ्टवेयर पार्क जिसकी बात कर रहा हूँ वो क्या चीज़ होगी बस्ती के लिए। तो इस हवाले से मैंने ये भी नहीं कहा कि मैं कोई एक्सक्यूज़ को लेम एक्सक्यूज़ लेके चलूँगा कि जी मैं गवर्नमेंट में नहीं आ सका था। मैंने कहा जी मैं गवर्नमेंट में आऊँ या ना आऊँ,
یہ پروجیکٹ ہو جائیں گے باغ کے اندر، یہ باغ کے لیے میری طرف سے گفٹ ہوں گے، اور لوگ یاد کریں گے کہ جی یہ کوئی آدمی آیا تھا، اس نے بات کی تھی، وہ اس سے بڑھ کے کہہ کے گیا۔ تنویر الیاس صاحب، ریاست آزاد کشمیر کی 2016 کی الیکشن کیمپین میں مسلم لیگ نون نے آزاد کشمیر کے ریاست کے لوگوں سے وعدہ کیا کہ جب بھی برسر اقتدار آئیں گے تو بلدیاتی انتخابات کروائیں گے تاکہ جو اختیارات ہیں وہ نچلی سطح پر منتقل ہو جائیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آتی ہے اور آپ کو ذمہ داری سونپی جاتی ہے، تو بلدیاتی انتخابات کے لیے کتنے وقت؟ دیکھیں، بلدیاتی الیکشن آزاد کشمیر کے اندر نہ کرانا لوگوں کے ساتھ ایک بہت بڑی زیادتی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کی جو پاورز کی ڈیلیگیشن ہوتی ہے وہ تبھی ہو سکتی ہے کہ ممکن کہ جب آپ اوپر سے نیچے کی طرف جائیں گے۔ جو اسمبلیاں ہوتی ہیں یہ لیجسلیشنز کے لیے ہوتی ہیں۔ ایک عام آدمی کے جو ڈے ٹو ڈے میٹرز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ لوکل باڈیز میں جو ڈسٹرکٹ کونسلرز ہوتے ہیں، یو سی کے چیئرمین ہوتے ہیں یا بی ڈی ممبرز ہوتے ہیں، وہ ایڈریس کرتے ہیں۔ اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان جو امریکہ کے اندر پاورز کا جو سٹرکچر ہے اس کے حوالے سے وہ بلیو بھی کرتے ہیں، اور انہیں یہ ہمیشہ اس کے اوپر بات بھی کی ہے اور انہیں اس کو انفورس بھی کیا ہے کہ یہ اس سسٹم کے مطابق جائے۔ اب اگر یہ کرونا کے حالات نہ ہوتے تو ہم باقی صوبوں کے اندر وفاق میں جو بلدیاتی الیکشن کا جو دنیا ساری اور اسپیشل ویسٹرن ڈیموکریسی کے اندر یہ چیز ہے وہ ہم پاکستان کے اندر وہ انفورس کر چکے ہوتے۔ آزاد کشمیر کے کئی پروگراموں میں نے یہ چیز کہی ہے کہ ہم انشاءاللہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آنے کے بعد فوری طور پہ بلدیاتی الیکشن کی طرف جائے گی، اور یہ بلدیاتی الیکشن نہ صرف عام آدمی کے ڈے ٹو ڈے میٹر ریزالو کرتے ہیں بلکہ یہ آپ کے بڑے لیڈرز کے لیے ایک نرسریوں کا کردار بھی ادا کرتے ہیں۔ دنیا میں جتنی بھی لیڈرشپ اوپر آتی ہے وہ ہمیشہ بلدیاتی اداروں سے اوپر آتی ہے، اور وہ بڑی ٹرین اور تربیت یافتہ لیڈرشپ ہوتی ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب بلدیاتی الیکشن یہاں پہ آئیں گے وہ فنکشنل ہوں گے، اور اس میں آپ جب دیکھیں جب آپ ایک ایڈمنسٹریٹر اپوائنٹ کرتے ہیں نا، اس کو کبھی کوئی بیوروکریسی سے انٹرفیئر کر رہا ہوگا، کبھی کوئی منسٹر انٹرفیئر کر رہا ہے، لیکن جو الیکٹ ہو کے آ کے بیٹھا ہوگا نا اس کو انٹرفیئر کرنا اتنا ایزی نہیں ہوتا۔ شکریہ۔ اس کے پیچھے پبلک کا مینڈیٹ ہوتا ہے۔ تو ہم انشاءاللہ فوری طور پہ بلدیاتی الیکشن کی طرف جانا چاہیں گے۔ شکریہ کہیں گے۔ اوورسیز کشمیریوں کے لیے جب بھی کوئی حکومت بنتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ ایمبیسیز میں کشمیریوں کی باقاعدہ ڈیسک قائم کیے جائیں گے اور کشمیریوں کی شنوائی ہوگی۔ اس وقت تک کشمیریوں کے لیے یہاں پر وہاں پر اس طرح کا کوئی بھی کام نہیں کیا گیا۔ تنویر الیاس صاحب، اگر آپ کو ذمہ داری سونپی جاتی ہے تو اوورسیز کشمیریوں کے لیے، سمندر پار کشمیریوں کے لیے آپ کی پرائرٹی بنیادوں پہ یہ مسئلہ ہوگا یا نہیں؟ میں چونکہ خود اوورسیز پاکستانی ہوں، اور جو کشمیری اوورسیز پاکستانیز ہیں اس کا ایک پورا ڈائسپورا موجود ہے، اس کو جب تک آپ فنکشنل نہیں کریں گے اس کا ایشو یہ نہیں ہے کہ ایمبیسی کے اندر ڈیسک ہونے چاہیے، چونکہ جو اوورسیز لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ بہت گمبھیر نوعیت کے مسائل ہیں۔ اور ہم یہ کہتے ہیں، میرے چونکہ پروگرام آن ریکارڈ ہے اس حوالے سے، میں یہ کہتا ہوں کہ اگر 40-50 سال میں ایک آدمی نے اوورسیز ہو کے ایک لیول، وہ خوئی رٹے کا رہنے والا ہے، وہ نکیال کا رہنے والا ہے، وہ سدنوتی کا رہنے والا ہے، یا وہ اس باغ کے اندر وسطی کا رہنے والا ہے، یا میں یہ کہوں کہ دیکھیں اس کے جو 40-50 سالہ جو محنت ہے وہ باہر گیا، اس کے والدین فوت ہو گئے، وہ بہن بھائیوں کی شادیوں میں نہیں آ سکا، اس کی ہو سکتا ہے اگر فیملی یہاں پہ تھے تو اس کے بچے جوان ہو گئے، وہ اپنے بچوں کا نہ تو بچپن دیکھ سکا نہ لڑکپن دیکھ سکا، تو اس کا ایک بیریئر آ جاتا ہے اس کی اور اس کی اولادوں کے درمیان کہ جو اس کو شروع سے جو اس کو ایک اپارچونیٹی ہونی چاہیے تھی، لیکن جن کے بچے ان کے ساتھ ہیں وہاں پہ ان کو اس جنریشن کے حوالے سے کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ جب وہ ایک سرٹین لیول پہ پہنچ جاتا ہے تو ہم اس سے توقع کرتے ہیں کہ وہ آ کے ہمارے لیے کچھ کرے، کیوں کرے؟ جب وہ وہاں پہ گیا ہوگا ہو سکتا ہے کہ وہ میونسپل کارپوریشن کے نل میں جا کے پانی پیتا ہو، میونسپل کارپوریشن کے باتھ روم جا کے یوز کر سکتا ہو، لیکن اس نے سرٹین 40-50 سال محنت کرنے کے بعد ایک خاص لیول کے اوپر پہنچ جاتا ہے۔ وہ ابھی اس پوزیشن میں ہوتا ہے کہ وہ اپنے ملک کے لیے، اپنی ریاست کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے جو مسائل ہیں، آپ نے اس کے بچوں کے لیے کیا کیا؟ آپ نے وہ کون سے حالات پیدا کیے کہ ایک بچہ اگر وہاں گریجویشن کرتا ہے، یو کے میں گریجویشن کرتا ہے، دبئی میں کرتا ہے، قطر میں کرتا ہے، اور یہاں پہ آئے آپ آزاد کشمیر کے اندر اس بچے کو جو الیکٹریکل میکینیکل انجینئر ہے، خواہ وہ آرکیٹیکٹ ہے یا اس نے کوئی اور ماسٹر ڈگری اٹھائی ہوئی ہے، کیا آپ اس کو باغ میں راولاکوٹ میں جاب دے سکتے، مظفر آباد میں جاب دے سکتے؟ لیکن اس کے باپ نے جو محنت کی ہے، ہمیں اس کے پیسے کے اوپر نظر رکھی ہوتی ہے کہ یار یہ کیا کرے گا، کیوں نہیں لگاتا، کیوں نہیں ادھر آتا۔ اس حوالے سے اس کا ایک پورا کنسپٹ موجود ہے، صرف ایمبیسی کے اندر ڈیسک پرپس سرو نہیں کرتا، اس کا ایک پورا ہمارا کمپریہنسو کہ جو آپ کے آزاد کشمیر کے اوورسیز پاکستانیز ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو جب ہم یوز کریں گے، ان کے مسائل حل کریں گے، تو ان کا جو باہر پیسہ ہے وہ پیسہ بھی یہاں کے انویسٹ ہو سکتا ہے، لیکن پہلے آپ ان کے بنیادی مسائل کو حل کریں گے
तब आप उनको अपनी कम्युनिटी का हिस्सा बनाएंगे। तो बैरिस्टर साहब को आपके साथ मसला क्या है? सर सुल्तान महमूद चौधरी साहब हमारे भाई हैं, वो हमारी पार्टी के प्रेसिडेंट हैं। मेरा उनका कोई इख्तलाफ नहीं है, न कोई ऐसी चीज़ है। उसकी लोग स्पेकुलेशंस करते रहते हैं। बैरिस्टर साहब अपने एंड पे पार्टी के लिए मजबूती के लिए काम करते हैं और मैं अपने एंड पे काम करता हूँ। बस्ती बाग की सुनने वाली माओं, बहनों, बेटियों और दोस्तों को अपनी तरफ से आखिरी पैगाम क्या देते हैं? बाकी बस्ती की माएँ, बहनें, बेटियाँ और जो भी हमारे बुज़ुर्ग बच्चे जो भी आपका प्रोग्राम देख सकेंगे, उनके लिए मेरा ये है कि जो मेरा ख्वाब है और जो उनका ख्वाब है, मेरी कोशिश ये होगी कि आइंदा बनने वाली जो पीटीआई की गवर्नमेंट है उसके अंदर जो लोग भी शामिल होंगे, जिनको भी इमरान खान साहब मैंडेट देंगे, वो उनके ख्वाबों की ताबीर के मुताबिक। यहाँ से मैं ये समझता हूँ कि जो रवायती बयानात में हम दूध की और शहद की नहरें चलाते रहते हैं, उससे हट के प्रैक्टिकल काम और वो काम जो हमारी मतलब सदियों से हमारी नस्लें जनरेशन हम देखते आ रहे हैं, वो चीज़ें पूरी हों, तो वो इंशाल्लाह उनकी तवक्कुआ तभी होंगी कि जब आप इस रियासत के बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज करेंगे। तो वो इंशाल्लाह हमारी कमिटमेंट है कि उसको हम गवर्नमेंट के अंदर रह के या गवर्नमेंट से बाहर होकर इंशाल्लाह उसको पूरा करेंगे। अगर शेर व शायरी से लगाव है तो जाते जाते आखिरी कोई शेर एक सुना दीजिए। खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल कि जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। मामले खुसूसी बराए वज़ीर आला पंजाब, उम्मीदवार कानून साज असम्बली हल्का बस्ती बाग, चेयरमैन सरदार ग्रुप ऑफ कंपनीज प्राइवेट लिमिटेड सरदार तनवीर इलियास की गुफ्तगू आपने सुनी। आप इस गुफ्तगू को किस एंगल से देखते हैं? फास्ट न्यूज़ नेटवर्क की स्क्रीन पे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार तहजीब व तमद्दुन के दायरे में रहते हुए ज़रूर कीजिएगा। अगले प्रोग्राम में फिर किसी शख्सियत के साथ आपके साथ मुलाकात होगी। नेक दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।